Go. It's Expose Time News. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक्सपोज टाइम न्यूज़ में आज हमारे मेहमान हैं मारूफ सनाखानी रसूल तारिक इस्माइल तारिक साहब। खुशामदीद कहते हैं और उनसे बगैर किसी तमहीद के सवाल शुरू करते हैं कि हज़रत ये बताएं कि आपने अपनी ज़िंदगी में ये सनाखानी का सफ़र कब शुरू किया और ये नाम जो आपने रखा तो इसके पीछे क्या मुहर्रिकात थे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले मैं जनाब हसन रज़ा बुखारी साहब आपका बड़ा तहे दिल से मशकूर व ममनून हूँ कि आपकी मोहब्बत कि आपने इस काबिल समझा कि अपने प्रोग्राम में मुझे मदऊ किया। सबसे पहले आपको ये बात बता दूँ कि बचपने से मुझे इसका शौक़ था और इसका सारा क्रेडिट मेरी वालदा को जाता है। मैंने दीगर अखबारों में भी मैंने इंटरव्यू के हवाले से बात की मैंने कि मेरी वालदा बड़ी मोहब्बत से पढ़ा करती थी और बिलखुसूस सिद्दीक़ इस्माइल, आपको पता होगा, एक बड़ा नाम है जी, तो उनसे बड़ा इंस्पायर रखती थी वो। तो अक्सर व बेशतर वो हमारा मदरसा लाइफ हुआ करता था, स्कूल लाइफ हुआ करता, तो ये उस वक्त एक पीटीवी हुआ करती थी जनाब, पीटीवी था बिल्कुल। तो सिद्दीक़ इस्माइल साहब पढ़ा करते थे। मुझे उनका कुछ कलाम याद नहीं था, बट एक दो शेर मुझे सिर्फ याद थे कि पीटीवी पर उनका एक कलाम आता था कि हमारे घर के दरवाजे के बाहर किसी ने या मोहम्मद लिख दिया है, प्रोफेसर इकबाल अज़ीम साहब का। तो मेरी वालदा बड़ा लाइक करा करती थी उन्हें, तो उनकी वजह कर मैंने वालदा को देखा कि बहुत इंस्पायर हो रही हैं इनसे, तो उन्होंने कहा कि बेटा आप भी पढ़ना शुरू कीजिए। तो वालदा के कहने पर जो है ना मैंने फिर नात खानी शुरू किया और मैं सिद्दीक़ इस्माइल साहब से इतना मुतासिर था कि बाज़ाब्ता तौर पर मैं आपको बात करूं कि अभी तो मैं बात कर रहा हूं, जब पढ़ता हूं तो अल्लाह का बड़ा करम है कि मैं उनकी आवाज़ में पहुंच जाता हूं। तो मेरी एक आदत थी कि मैं उनको बहुत डिटो किया करता था। तो पहली जब मेरी मुलाकात रही उनसे तो उन्होंने कहा भाई पढ़ के सुनाओ। वो तालिब इल्मी का ज़माना, वो मैंने बिल्कुल डिटो ही उनको अंदाज में सुना दिया। ये मतलब कुशा नहीं हूँ, अब ये सुनना ही था। उन्होंने कहा भाई बंद करो, तुम पक्के नात खाओ। ऐसा मौका आया कि सिद्दीक़ इस्माइल साहब और तारिक इस्माइल साहब एक ही प्रोग्राम में पढ़ रहे हों? एक्चुअली इस तरह तो मेरी अपनी प्राइवेट प्रोग्राम नहीं हुई, बट ये है कि बहुत 2012 में है कि सिद्दीक़ इस्माइल साहब के सामने पढ़ने का एजाज़ हासिल हुआ मुझे, और बिल्कुल नया कलाम, नए तर्ज जब उन्होंने मुझे सुना, और हमारे जनाब शकील मदनी साहब का कलाम था वो बिल्कुल काफ़ी अप्रिशिएट किया मुझे कि वाह भाई माशाल्लाह बड़ा अच्छा पढ़ रहे हो तुम। तो अब नाई साहब आपकी ज़रा नवाजी है। अच्छा ये बताएं कि आप सनाखानी में किन किन मुकाबलों में गए? कोई ऐसा मुकाबला जिसमें कोई आपको बहुत ज़्यादा पजीरा? लाइफ और स्कूल लाइफ में तो बड़े मुकाबलों में मैं गया, लेकिन मुझे अपने कॉलेज का वो लम्हा आज तक याद है कि मैं इतना नर्वस कभी नहीं हुआ था कि मेरे प्रोफेसर अलाना के प्रिंसिपल जिन्होंने हम सलाम करते थे वो सलाम का जवाब नहीं दिया करते थे, लेकिन 75 लड़कों के जो मुकाबले हुए उन 75 लड़कों में अकेला मैं था उर्दू स्पीक, और आपका मैंने कलाम पढ़ा और इत्तेफाक ये है कि वो साउंड सिस्टम लगा हुआ था, साउंड में लाइट चली गई। असल इम्तहान उस वक्त हुआ कि भाई कौन पढ़ने वाला है, तो सब जो है वो माइक पर ही जाकर पढ़ रहे थे क्योंकि ऑलरेडी लाइट थी नहीं। तो मैंने देखा कि भाई फ़ैसला तो जजमेंट ने करना है, जज को आवाज़ पूरी आनी चाहिए। तो मैं सीढ़ी के ऊपर चढ़ा और जज साहब के सामने ही खड़ा हो गया, और ये नाते मुस्तफ़ा का महका हुआ है, इस कलाम के 2 अशार मैंने सिर्फ पढ़े, और पढ़ने के बाद क्यों वार्निंग बेल बज गई, मैं आ गया। अब ये स्टार्ट हुआ कि चौथा इनाम ये कॉलेज, तीसरा इनाम ये कॉलेज, और दूसरा इनाम तक का भी ऐलान हो गया। मैं बिल्कुल सर पकड़ के बैठा हुआ है, बारी ताला, आज अगर मैं न जीत सका तो ये जो इज़्ज़त तूने दी है इज़्ज़त बेकार हो जाएगा मेरा। तो अल्लाह का बड़ा करम, नात खां, मशहूर नात खां हुआ, तो मैं और नर्वस हो गया कि मैं मशहूर नात खां कोई। तो आखिर में जब मशहूर नात खां पाकिस्तान शिपॉर्नर गवर्नमेंट कॉलेज तारिक इस्माइल साहब के नाम आया, रब का बड़ा मैं शुक्रगुजार हुआ कि भाई ताल तूने इज़्ज़त रखी है मेरी। अच्छा ये बताएं कि आपकी वालदा की भी सरपरस्ती आपको हासिल रही है और उनकी वजह से आप यहाँ हैं, और आपके जो रूहानी उस्ताद हैं सिद्दीक़ इस्माइल साहब, उनकी भी आपको पजीराई मिली। तो ये बताएं कि कभी नात पढ़ते हुए क्या महसूसात होता है, क्या महसूस करते हैं?
حسن صاحب آپ کو میں بتاؤں کہ میں تو یہ بولوں کہ ساری زندگی بھی اگر ہم سجدے کر کے اس چیز کا شکر ادا کریں تو نہیں ہو سکتا کہ اللہ پاک جو ہے نا وہ اپنے محبوب کی ثنا خوانی کے لیے چن لیتا ہے لوگوں کو. تو یہ بڑی ذرہ نوازی ہے اللہ رب العزت کی. میں کوشش تو یہی کرتا ہوں کہ جب بھی میں پڑھوں تو آنکھوں کو بند کر گنبد خضرا کا تصور ہو میرے سامنے کہ اللہ پاک کے ہمیں ایسے بادب حاضری نصیب عطا فرمائے. اچھا میں اپنے سامعین کے لیے آپ سے عرض کروں گا کہ 2-4 نعتوں میں سے منتخب جو نعتیں ہیں ان میں سے کچھ گنگنائیں تاکہ ہمارے سامعین بھی محظوظ ہو سکیں. جی بسم اللہ. سب سے پہلے میں ہمارے استاد محترم الحاج صدیق اسماعیل صاحب کی ایک پڑھی ہوئی مناجات آج سے کم و بیش 30 سے 40 سال پہلے انہوں نے پڑھی تھی تو اس کے 2-3 اشعار پیش کر رہا ہوں. آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے، آہ جاتی ہے فلک پر رحم لانے کے لیے، بادلو ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے، بادلو ہٹ جاؤ دے دو راہ جانے کے لیے، اے دعا تو عرض کر. آج جو حالات ہیں اسی کے مناسبت پہ شاعر نے لکھا ہے، اے دعا تو عرض کر عرش الہی تھام کے، اے دعا تو عرض کر عرش الہی تھام کے، یا خدا تو پھیر دے رخ گردش ایام کے. آپ ثنا خوانی میں کوئی ایسی نعت جس نے آپ کو شہرت دوام دی ہو، جسے آپ بڑے فخر سے محسوس کرتے ہو کہ وہ نعت میری پہچان ہے؟ جی آپ کو بتا دوں کہ ایک کلام میں اکثر و بیشتر محفلوں میں پڑھا کرتا تھا، پڑھتا بھی ہوں، باضابطہ تو کہیں پہ فرمائش آ ہی جاتی ہے کسی نہ کسی محفل میں. تو وہ کلام یہ ہے کہ حق نعت محمد کا ادا کون کرے گا، حق نعت محمد کا ادا کون کرے گا، حق نعت محمد کا ادا کون کرے گا، کون کرے گا، یہ کام خدا کا ہے بھلا کون کرے گا، یہ کام خدا کا ہے بھلا کون کرے گا. اور حاصل کلام شعر ہے کہ سجدے میں تھے حسین کھڑا سر پہ تھا قاتل، سجدے میں تھے حسین کھڑا سر پہ تھا قاتل، سجدے میں تھے حسین کھڑا سر پہ تھا قاتل، سر پہ تھا قاتل، اس شان سے سجدے کو ادا کون کرے گا. اب آپ کوئی ایسا اپنی نعت ہمیں سنائیں کہ جس سے آپ متاثر ہو کس فیلڈ میں آئے؟ ماشاءاللہ حسن بھائی، میں جو متاثر ہوا ہوں صدیق اسماعیل صاحب سے، اور صدیق اسماعیل کی پہلی جو کلام ہے کہ مدینے کا سفر ہے اور میں نمدیدہ نمدیدہ، میری والدہ بڑی شوق سے سنتی ہیں، آج بھی سنتی ہیں. اب میرے والد بھی بڑے پرستار تھے ان کے، آج وہ دنیا میں نہیں ہے، لیکن اس کلام کو بڑا پسند کیا کرتے تھے اور مجھے کہتے تھے کہ اکثر و بیشتر محفل میں اس کلام کو پڑھا کرو. تو اس کلام کو سن کر میرے اندر بھی ایک جذبہ جاگا کہ میں بھی سرکار کی حمد و ثنا میں اپنا حصہ ڈالوں. تو اللہ کا بڑا کرم ہوا، سرکار کی کرم نوازی ہوئی کہ اللہ رب العزت نے مجھے آج ایک ثنا خوانی کی فہرست میں ڈال دیا ہے. تو اللہ رب العزت سے دعا گو ہوں کہ باری تعالیٰ جب تک زندگی ہے میری اس فیلڈ میں ہی گزر جائے، اس سے بہتر کوئی اور نوکری نہیں ہو سکتی. پروفیسر اقبال عظیم صاحب کے کلام کے چند اشعار پیش کر رہا ہوں. مدینے کا
سفر ہے اور میں نم دیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ جبیں افسردہ قدم لغزیدہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ چلا ہوں ایک مجرم کی طرح میں جانب طیبہ نظر شرمندہ بدن لرزیدہ کسی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ نبی کے ہاتھ نے مجھ کو سہارا دے دیا ورنہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ کہاں میں اور کہاں یہ راستے پیچیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ اچھا جناب محترم، میری ایک آپ سے فرمائش ہے جی کہ ذرا 2 اشعار نعت کے سنائیں کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کی بات اب تک بنی ہوئی ہے۔ ماشاءاللہ جناب خالد محمود نقشبندی صاحب کے لکھے ہوئے کلام یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے 2 اشعار کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔ کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائیں، کسی کا احسان کیوں اٹھائے، کسی کو حالات کیوں بتائیں، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تم ہی سے مانگیں گے تم ہی دو گے، تمہارے در سے ہی لگی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا۔ یہ تھے معروف ثنا خوان رسول طارق اسماعیل طارق صاحب۔ آج ہم نے ان سے ایک چھوٹی سی ملاقات رکھی اور ان کے کلام سے ہم نے استفادہ کیا، ان کی آواز پوری دنیا میں گونج رہی ہے اور یہ آقا نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی عقیدت
کا اظہار ہے کہ جب یہ شعر پڑھتے ہیں، جب یہ نعت خوانی کرتے ہیں تو عشق محمد میں ڈوب جاتے ہیں۔ بہت خوبصورت آواز ہے۔ میں آپ قارئین سے گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو دیکھیں، اس کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹس کرنے چاہتے ہیں آپ ہمیں مطلع فرمائیں۔ اپنے میزبان حسن رضا بخاری ایڈوکیٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ بہت